साल से निकलने के बाद हम लोग यहाँ पे स्टेज लगाए हैं और इस स्टेज पे आप जैसा कि समाअत फरमा रहे थे, मुख्तलिफ उलमा यहाँ पे तशरीफ़ फरमा है और बहुत दिनों के बाद जो एक हसाली थी, बहुत दिनों के बाद जो ऐसा लग रहा था कि ये मदरसा किसी और रुख पर जा रहा है, ये मदरसा जो हमेशा प्रोडक्शन करते हुए आ रहा है, शायद उसका प्रोडक्शन बंद हो चुका है। उन्होंने एक अच्छा और खूबसूरत सा नज़ारा आप लोगों के सामने पेश किया है और हमेशा करता हुआ आ रहा है, लेकिन बीच में कोरोना और इसके बाद थोड़ी सी और परेशानी की वजह से ये सारी चीज़ें बंद हो चुकी थी। मेरे मोहतरम, आप जानते हैं कि इस मदरसे का जो मेयार रखा गया है, एजुकेशन मेयार, उसको आपने देखा भी, बच्चों का जो परफॉर्मेंस था, बच्चों का जो मुजाहिरा था, आपने उसमें भी देखा होगा कि इस मदरसे के अंदर लैंग्वेज पर, जुबान पे ज़्यादा काम किया जाता है। किस तरह से बच्चे हर मैदान में, हर फील्ड में जो एक बनाया गया था पहले ज़माने में और पहले के लोगों की तरफ से ये चलता हुआ आ रहा था कि दुनियावी इल्म, उखरवी इल्म, जो आदमी मौलवी बनेगा उसको बोले तो उखरवी इल्म, जो आदमी डॉक्टर बनेगा उसको बोले तो दुनियावी इल्म, इस फंडा को चेंज किया गया और इसका नाम रखा गया है इल्म नाफे और इल्म गैर नाफे। वो इल्म जो हमें आसमान तक, अल्लाह रब्बुल इज्जत तक मिला दे खैर और आफियत के साथ, वो एजुकेशन एजुकेशन है, उसी पर लगातार फोकस किया जा रहा है, लगातार काम किया जा रहा है। अब जानते हैं कि ये मदरसा कितना कदीम है और सब इलाके के लोग हैं, उनको बताने की ज़रूरत नहीं है। और इस मदरसे का जो अज़ाइम है वो आपके सामने पेश कर देते हैं कि इस मदरसे में जो लेटेस्ट चीज़ें हैं, जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, उससे इस मदरसे को मुज़य्यन करना, ये हमारा सबसे अहम एम है। उस पर हम लगातार फोकस कर रहे हैं, लगातार तवज्जो दे रहे हैं और जितने भी लोग यहाँ पे हाजिर हैं उन तमाम लोगों से रिक्वेस्ट भी करते हैं, गुजारिश भी करते हैं कि हमारे खुल करके आप सामने रहें, आप हमारी मदद करें, तभी हम अच्छा से अच्छा टेक्नोलॉजी एडप्ट कर सकते हैं। वरना फिर ये मदरसा वही वाला कंसेप्ट में चला जाएगा और तमाम जितने भी लोग यहाँ पे आए हैं उनसे भी हम गुजारिश करते हैं कि मदरसे को मॉडिफाई किया जाए, वो कंसेप्ट खत्म किया जाए जो लोग कहते थे कि मदरसे के पढ़ने वाले का मतलब ये हुआ कि वो बस यूं ही सिर्फ मदरसे तक ही महदूद रहेगा। इस कंसेप्ट को खत्म करने के लिए हम लोग लगातार काम करते हैं और जितने भी लोग यहाँ पे हाजिरीन बैठे हुए हैं, ऑडियंस हैं जो सुन रहे हैं बातों को, उनसे भी लगातार गुजारिश की जा रही है कि वो कोशिश कि मदरसे को लेटेस्ट अंदाज से दुनियावी जो तालीम है उसको भी मद्देनजर रखते हुए, ऐसा नहीं है कि बिल कुरान हदीस के इल्म सिखाने के बाद उनको फारिग कर दिया जाए, सिर्फ उनको हदीस और कुरान के तालीमात दे करके उनको मदरसे से निकाल दिया जाए और निकालने के बाद उनको इस लायक छोड़ा जाए कि वो सिर्फ और सिर्फ मदरसे में ही पढ़ा सकते हैं। ये कंसेप्ट दूर किया गया हमारे मुंतज़िमीन के तरफ से और जो हमारे लोग हैं उनके तरफ से ये कोशिश की जा रही है और लगातार इसमें लगातार कोशिश भी जारी है और आप लोगों से पुरखुलूस गुजारिश है कि आप लोग खुल करके सामने आए ताकि हमको काम करने के लिए आसानी पैदा हो और बेहतर प्रोडक्शन करने के लिए हमारे पास सामान मुहैया हो। वरना हम फिर परेशान हो जाते हैं और कोई नई काम करने के लिए, बेहतरीन काम करने के लिए जब सोचते हैं तो वो काम नहीं कर पाते हैं जो हमें करना चाहिए। इसके अलावा मदरसे में जो सबसे एक अहम चीज़ है, आप जानते हैं, मेहमानों का ज़ियाफ़त एक अहम हिस्सा है इस्लाम का। मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर से आपने हदीस भी सुनी होगी, उसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जो शख्स आखिरत और अल्लाह पर ईमान रखता हो उसे मेहमानों का इकराम करना चाहिए। तो मेहमानों के इकराम में एक खूबसूरत सा दारुल ज़ुयूफ़ यानी मेहमानों के लिए एक खूबसूरत का सा घर बनाने का भी एजेंडा है। आप लोगों से गुजारिश है कि इस पर भी तवज्जो दें और जो हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि मदरसे को नए टेक्नोलॉजी से एडप्ट करें और नए टेक्नोलॉजी से इसको जोड़ें ताकि बच्चे मदरसे से पढ़ने के बाद वो दुनिया के किसी भी फील्ड में इस्लाम के बेहतरीन तर्जुमान बन सकें। उसके लिए हमें ये काम करना पड़ेगा कि सिर्फ अरबी नहीं, आप जानते हैं कि इंग्लिश पूरी दुनिया की ओवरऑल एक इंटरनेशनल जुबान है। कहीं भी आप जाकर के अंग्रेजी में दीन की बात आप कर सकते हैं, दीन को पेश कर सकते हैं। किस तरह पेश करना है
اسی طرح مولانا نے بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ ایک بات کہی ہے جو بہت توجہ دینے کی ضرورت ہے اور اس کو نوٹڈ چیز ہے وہ یہ کہ ہماری لینگویج، ہماری زبان جو ہوتی ہے ایسی زبان ہوتی ہے کہ ہم کسی بھی فیلڈ میں دنیا اوور ورلڈ کہیں بھی چلے جائیں، ہماری زبان اتنی عجیب ہے کہ ہم اپنی زبان کے ذریعے سے ہر جگہ پہچانے جاتے ہیں۔ اگر ہم سے کہا جائے انگریزی میں بات کرنے کے لیے تو ہم وہ عجیب و غریب انگریزی بولتے ہیں، بات تو کرتے ہیں ٹھیک بولتے ہیں، لیکن وہی ویری نائس، ویری وٹ، ویری کیا، اس کو تھوڑا سا خوبصورت بنانے کی ضرورت ہے، ویری آئی ایم فائن، اس طرح کی جو بہت ساری چیزیں ہیں اس کو وہ بہترین بنانے کے لیے ہمارے پاس ٹیکنالوجی کی ضرورت ہے، جو ہمارے پاس کچھ ہے اور مزید اس پر کام کیا بھی جا رہا ہے، اور مزید جتنے بھی لوگ یہاں پہ آئے ہیں ان سے گزارش بھی ہے کہ وہ لوگ اگر ہمارے ساتھ دیں گے اور ہمارے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کے چلیں گے تو انشاءاللہ ہم اس سے بھی بہتر پروڈکشن کر کے آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ اور یہ صرف آپ یاد رکھیے گا کہ یہ صرف اسلام کے جو وائریئرس ہیں، جو جنگجو ہیں، یہ اسلام کے ہمیشہ ریپرزینٹ کریں گے، کہیں بھی رہیں گے، یاد رکھیے گا، اس لیے کہ ان کے دل میں، ان کے اندر وہ چیزیں رکھی گئی ہیں جس کو اقرا سے شروع کیا گیا تھا۔ بہت سے لوگ یہاں پہ بیان بھی کر رہے تھے، اقرا کے خاص الفاظ کو استعمال کیا جا رہا تھا، اقرا بسم ربک الذی خلق، وہ کسی بھی فیلڈ میں چلے جائیں وہ اس سے دور نہیں ہو سکتے ہیں۔ یہ ہماری سب سے بڑی خوبصورتی ہے کہ ہم نے تمام چیزیں دی ہیں، ایجوکیشن سے لیس کیا ہے جو ادرس ایجوکیشن ہے، لیکن ہم نے اس کو اقرا سے جوڑ کر کے پیش کیا۔ اس لیے جتنے بھی لوگ ہیں ان سے یہی گزارش ہے، اور جتنے بھی لوگ یہاں پہ پہنچے ہیں مہمان کرام، اور اس کے علاوہ جو ہمارے خاص مہمان جناب عبید اللہ صاحب صدیقی سیوانی ندوی جو بہت دور سے اور ہمیشہ اس مدرسے کے لیے کوشش کرتے ہیں اور کس طرح سے یہ مدرسہ آگے بڑھے۔ ابھی کچھ دن پہلے ان سے وستار سے تفصیلی بات ہوئی تھی، انہوں نے بہت ساری باتیں رکھی کہ مدرسے کو کس طرح سے آگے بڑھایا جائے، کس طرح سے ہم آگے جا سکتے ہیں۔ انہوں نے بہت ہم لوگوں سے پرسنل باتیں کی تھی، بہت اچھا لگا تھا مل کر کے، اور بہت خوشی ہوئی تھی کہ ہمارے علاقے کے خود مولانا بھی ہیں، ان سے رہنمائی کرنے کا بھی اچھا موقع ہے، اور اس مدرسے کو بہتر سے بہتر بلڈ کرنے کے پاس بھی ہمارے پاس بہت اچھا سہولت ہے۔ اس لیے ہم سب سے جتنے بھی لوگ یہاں حاضرین موجود ہیں سب کا شکر گزار ہیں، سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ جتنے بھی مہمان اعظام ہیں جو یہاں پہ تشریف فرما ہیں، مختلف جگہوں سے مختلف علاقے سے تشریف لائے ہیں، ان کا بھی شکر گزار ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس جلسے میں مادھو پور بستی کے کتنے لوگ ہوں گے جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں؟ علی اختر صاحب کتنے لوگ ہوں گے اندازہ ابھی بتا سکتے ہیں کچھ؟ نہیں بس اردو جوار سے بھی کچھ لوگ آئے ہوں؟ جی آئے ہوئے۔ چلیے اللہ تعالیٰ سب کو قبول فرمائے۔ ایک بات یہ ہے کہ مولانا نے جو بات کی ہے درخواست کے تعلق سے، تعاون کے تعلق سے، سارے لوگ کریں گے بھائی؟ ارے بتاؤ بھائی کریں گے؟ جی ایک بس میں گزارش کر کے دستہ بندی کا عمل کرا دیتے ہیں۔ سب سے بڑا تعاون لوگ نہیں کر پائیں گے، سب سے پہلا تعاون گاؤں والوں کا ہوتا ہے۔ جی ہم مثال کے طور پر ایک مدرسہ ہے آپ کا، وہ برندہ بن میں جامعہ اسلامیہ برندہ بن، باہر سے کافی لوگ تعاون کرتے ہیں، لیکن قربان جائیے اس بستی والوں پر، قربان جائیے۔ میں سالانہ ان کے جلسے میں ہر سال جاتا ہوں، بڑی محبت سے لوگ بلاتے ہیں، اختلافات ہو سکتے ہیں، لیکن جب دین کی بات آئے، مسجد مدرسے کی، یہ سب مت دیکھنا، کسی سے کھیت کا جھگڑا، کسی کلیان کا جھگڑا، مدرسے نے کیا بگاڑا، یہاں سے تو دین کا فروغ ہو رہا ہے۔ اس لیے یہ سارے اختلافات اور نظر، لیکن جب مدرسے کی بات آئے تو اتحاد کا ثبوت دو، مال نہ دو لیکن محبت کا ثبوت دو، مال نہ دو لیکن اتحاد کا ثبوت دو۔ آپ کا ایک جگہ متحد ہو جانا ذریعہ بن سکتا ہے۔ اس لیے ہم امید کرتے ہیں خاص کر کے کسی باہر کے کسی پیسے کی کوئی ضرورت نہیں، اگر یہ مدرسے والے ٹھان لیں، بچے بھوکے رہیے کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر ہر گھر والے 2-4 بچوں کی ذمہ داری لے لیں، معاملہ ختم۔ ہر گھر والے ایک دو پیسہ جوڑ کر کے مدرسین کی تنخواہ لے لیں، معاملہ ختم۔ لیکن یہ جذبہ ہوگا تب نا، اس لیے سبحانہ وتعالیٰ ہم لوگوں کو اس کی طرف متوجہ فرمائے، اور دین کا فروغ جو ہو رہا ہے اس سے بڑھ کر کے ہو۔ اللہ ہماری جان کو، مال کو اس مدرسے کے لیے قبول فرمائے۔
अलविदाई वो दिन को करना है। आ जाओ बेटा आ जाओ, ये हमारे जितने हमारे तलबा है